बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ, प्रीवियस लेक्चर की ಮುಂಗಸಿಯಲ್ यौम बैकट्रैक इंस्टॉल करें क्या ना बैकट्रैक संग इंस्टॉल की सही है और हम वर्चुअल मशीन इंस्टॉल करें तो वर्चुअल मशीन दबा कम सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करो वर्चुअल बॉक्स इस्तेमाल करो सही है अदे ನಾವು वेमवेयर इस्तेमाल वाले चीज़ है लिखिया बस कि फुटप्रिंट लिखिया जिसंग बजमंग टारगेट मुताबिक इंफॉर्मेशन संग कलेक्ट कौसे जमुंगा वस कम पेज दे अगर तो वक्त रोज कल इंफॉर्मेशन मुंग कलेक्ट को बाकी के मुंग बाजी टूल्स या जुने चिकम ने सही इस्तेमाल हो तो बैकट्रैक इस्तेमाल हो ठीक है बाजी जुने वती सी चाब मुंग विंडोज टीम को इशू और बैकट्रैक के मुंग को इशू बाजी जुने वती सी ओनली पे बैकट्रैक की सही ना तो जो बैकट्रैक दे रहे बार से स्पेशली जोड़ दें सही है तो मिसाल के तौर पर स्टा तो कोई उसी की ये और तक हमने इतकल हैकर कार के वो पता बस चिकम ने स्टा बहुत सारा ये तो हुई कि मिसाल के तौर पर हम सिस्टम सिक्योर दे ना सही है जो तौर तवेज आउ सिक्योर दे इतना बहुत सारे जो तवेज सिक्योर न दे दागे ना पस पकारता है चित्तो तो स्विच दा सिक्योर न नो तब से कड़ी से टूल्स बदले आगस्ती ठीक है अगर टूल्स चिता कमरा आगस्ती सही ना अगर टूल्स बने बता से कड़ी वनरबिलिटीज which हमने वनरबिलिटीज बता मालूम कड़ी ठीक शो बेच कला तो वनरबिलिटीज ता मालूम कड़ी ठीक शो दागे न पस ठीक शो तासिल कड़े दागे अगर एक्सप्लॉइट कड़ी दी ठीक शो एक्सप्लॉइट कड़ी तो पस से कड़ी दी जल्दी कड़े पेनिट्रेशन टेस्टिंग देव को दागे ठीक शो अगर पेनिट्रेशन टेस्टिंग एक्चुअली सब कंप्लीट शो बदे बेस माने जिकरा ता एक्सप्लॉइट को ठीक शो और तेरे डॉक्यूमेंटेशन वर्क आगु दागे दागा सो को अगर स्टेप्स वागस तो सिस्टम से को सिक्योर को ठीक शो नो दागे न पस्ता आंसर से देगा जीएस आउ सिस्टम सिक्योर में ठीक शो नो बैकट्रैक मुंगोली इस्तेमाल बैकट्रैक असल की आगे के टूल्स दोनों दी तो जो मुंगा असल की वो जियारा बैकट्रैक छिदे वेंटिलेशन टेस्टिंग ना पारा सोना टूल्स पकारिया वन पे बैकट्रैक की मौजूद थी सही है नो सको बैकट्रैक जी हमने खोला हुआ सही है दा खबर जी हमने मुंग मक्की वाजे करे जियारा डोमेन नुम संग वाली मिगी ठीक हो सही है बिया डोमेन नुम चिकन दा मालूम दागे आईपी संग मारा उसी ठीक हो असल की आगे बेस्ते आईपी ब्लॉक की ठीक हो आईपी ब्लॉक जी हमने फर्दर वैसे कि आगा कम ऑर्गेनाइजेशन ची भाई कितन जी कम सिस्टम या आगे तक कम से बेले बेले आईपी डिजाइन ची ठीक हो के मिसाल के तौर पर क्रिटिकल सिस्टम्स पकी क्रिटिकल सिस्टम की नहीं ना सही वन ऑफिस आगा जी हमने ट्रे पे आईपी वाली मरो दी ठीक है बाद ऑर्गेनाइजेशन जी कम यो आईपी वाक यो आईपी से सबनेट की ठीक है तब कार जितना नेटवर्किंग वीडियो कम कतली कर जाता है एडिट सबनेटिंग से तो सही है हां राजो फलसर बैकट्रैक ला मुंगा वर्चुअल बॉक्स में इंस्टॉल करायची टूल नंबर की दादा मशीन दे सही दे मुंग सेटिंग कावले की स्टार्ट की वर कड़ा हो सेटिंग दे सही सही है फर्स्ट स्टार्ट के दी सेटिंग मुंग से करो सेट कड़ा मुंग यार दो ना मिसाल के तौर पर दोनों जगह पर काट दे टिक शो अवल टाइप सेलेक्ट करो दादा मुंगा टाइप पे सही है और दाजी कम दे कम से की प्रोते सही है स्नैपशॉट फोल्डर पर कम से प्रोते ठीक है सही है तो दे फोल्डर के प्रोते बस ये यूजर जेसॉफ्ट है फोल्डर दिसिंग रहोगी ने जेसॉफ्ट के शो भाई गया सरी वर्चुअल बॉक्स के भाई सरी ठीक है प्रोते साथ स्नैपशॉट हाँ सिस्टम की मुंगा तक साइन करो दवा रेम्स बोना के मिसाल के तौर पर ता रियलाइज कर यार जो को बैकट्रैक की कम फ्रेमवर्क मालूम है ठीक शो भाई की ज्यादा टूल्स दसी कि आगा सके ज्यादा मेमोरी वार्ड कर दी इनके क्वालिटी पर से सको होना 1024 होता है साइन कॉल वार्ड ठीक है बला खबरदार है द प्लापे दो वरना दे ठीक शो मुंग प्लापी इस्तेमाल होना सही है दे केस की नमो सो को प्लापी इसके अलावा दी कि ऑर्डर हम चेंज कर जी मिसाल के तौर से ड्राम मख के नो हर टाइम जगह को लागी से ड्राम बोल को लागी सी ताकि बोट ऑर्डर से और सीडी रैम राजी नमो सीडी रैम से का प्लान दिगा और बस क्योंकि सिस्टम ऑलरेडी ऑपरेटिंग सिस्टम ऑलरेडी इंस्टॉल है कम बैकट्रैक ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए सही है इसके अलावा पर डिस्प्ले के मुंग को बोलो शेयर के मिसाल के तौर पर ग्राफिकल एप्लीकेशन इस्तेमाल हो बैकट्रैक ना यार पारा मुंग सेवा को बोलो सही इसके अलावा जो स्टोरेज कम दस रे स्टोरेज सीधा बस की भाई यूजर्स की वर्चुअल बॉक्स वीएमएस की
प्रोत थे ना दे तम सेंड कर 14 जीबी ठीक है ना मिसाल के तौर पर चेंज कोल वर्ड ठीक है हम चेंज कोल जो पहला है ना ठीक है क्रिएट अ न्यू वर्ड सही सेम ऑडियो सेटिंग्स दी शो नेटवर्क सेटिंग में दे ले राजू तो देना महफूज है सुको इधर बरान का दावा दिन कोल शदी ना कोल सी एक्सट्रैक्शन सर से शो रांचो सही संगम तो पता लगे फिर रांचो इसको चलाएंगे द लॉगिन द जगह रहा फिर शो अदेर बस मुंग से को लॉगिन वर्क आउट शो द मुंग लॉगिन से डिपार्ट करते इंस्टॉल किस्ता यूजर नेम से रूट ठीक शो पासवर्ड सा से इधर रूट से उल्टा का टी ओ ओ आर सही शो बस तदीन मतलब से शुद्ध कम से बैकट्रैक का लॉगिन शो या तो कमांड लाइन इस्तेमाल वाले है ठीक शो लेकिन मिसाल के तौर पर हम उस वार्ड के फायरफॉक्स जरा कम ठीक शो वो फायरफॉक्स हम सर से फायरफॉक्स हम सर पर जीयूआई के ग्राफिकल यूजर इंटरफेस के लिए ग्राफिकल यूजर इंटरफेस दा विंडोज का ग्राफिकल यूजर इंटरफेस के लिए दादम सर पर कमांड लाइन के अंदर अवेलेबल शो मुझे जो सर ग्राफिकल यूजर इंटरफेस वाली एप्लीकेशन मुझे उसको दागे प्रकार से ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का एंटर शो ठीक है तो बस मिसाल के तौर पर वार्ड में चे पेंग का सा google.com तो सही इशू निश्ता पेंगिंग की सही ना हो या मिसाल के तौर पर वार्ड में जिससे कमा ग्राफिकल यूजर इंटरफेस वाली एप्लीकेशन इस्तेमाल प्रकार से ग्राफिकल यूजर इंटरफेस था एंटर शो that was stop को मतलब उसमें सीधा पिंग स्टॉप कंट्रोल सी चुके थे स्टॉप की कंट्रोल सी लगे यो कल ना कल मुंगे यो दवा ने रिक्वेस्ट को रिक्वेस्ट के ज्यादा थे मतलब ठीक है आगे तो बिया वेट के आगे तो स्टॉप कॉल पड़े कंट्रोल सी द कीबोर्ड ना हुए सॉल्यूशन स्टॉप शी नो अब कमांड लाइन वाले हम तो हर बोले क्यों कल ना कल से एप्लीकेशंस ये स्टॉप ग्राफिकल यूजर इंटरफेस की या का इस्तेमाल वाड़े नो द लाइनेक्स कम लगा असल किताब बैक्ट्रिक के पैलाइनिक्स बने जोड़ा थे लाइनेक्स डिस्ट्रीब्यूशन दे नो पैलाइनिक्स किसी कलम ग्राफिकल यूजर इंटरफेस नो नो सो स्टार्ट एक्स जब उसमें वो एंटर तुम लोग सर्विस की ग्राफिकल यूजर इंटरफेस पर वो जल्दी कितने कम दिया माउस कीबोर्ड यूज को है वो जमूं सर जी कमदा रवाख थे तो शो द देना पास ये खबर छे कल तो नए इंस्टॉल की नुसार सर पदी की मेरी शॉर्टकट की थी ना अगर बैच कम डिलीट को लेंस थी लेकिन मिसाल के तौर तक जो फोल्डर दे तो 10 मिनट डिलीट किया ठीक शो मोड ट्रैश ट्रैश था सर हल की रिसाइकल बिन चिकन विंडोज की ना जल्दी सर ट्रैश थे जिसके अंदर ट्रैश मुझसे कोई एम्प्टी कोई नहीं जो को कि कोड़े दान को ठीक शो पदे मैंने पोछ सिस्टम से मिलेगी उस मंगल चल को जी मिसाल के तौर से ग्राफिकल यूजर इंटरफेस की एप्लीकेशन इस्तेमाल होती है लेकिन जरा जल्द की एक्सेसरीज की जी एडिट थे ठीक और जी एडिट की कंडीशन है जल्द की सर नोटपैड दे जल्द की जी एडिट इस्तेमाल है वैसे बस पदे डॉक्यूमेंट तस्से होल वाड़े ठीक है जल्द की बाय डिफॉल्ट फोल्डर्स था सरी रूट थे सही है पदे बस मादा से को मौत हुए मेहरान टीएक्स में और ठीक है और उधर गोरम संग चला कम दे प्रोते हैं ठीक संग से आ कंप्यूटर के मुंगे से वो माय कंप्यूटर वो ब्याज के नो जो डी ओ आई सी है तो वो से पर बैकट्रैक की दब मुझे सिखाओ प्लेसेस तो बड़ा शो सब होम फोल्डर हो तो सर रूट कम दे होम फोल्डर दे उसका फाइल दे के प्रोते हैं तो नेक्स्ट टाइम खोला वाले शो देने अलावा तो उसमें सर का तो वर्ड चाहिए यार द डॉक्यूमेंट का चलते वैसा मूव कमा या कट कमा और उसके मची लमुच कम डिस्टर्ब त्यागे थे sama मतलब ऐसा कम बस
کوم start stop ته دا دې نه minimize کیږي stop نه فایل کوو نه علاوه تو خپل ډرایوز پکې موري جوړول شي کنه دا باندې کړ دا ته په فول سکرین هم لګول شي سره تاسو او زموږ سره مای کمپیوټر دې څنګه چلته کې مای کمپیوټر دې سره تاسو سره به سره فایل سیستم دا یو فولډر دی کې کوم څه کول شي خپل ډاټا سٹور کولای شي صحیح فایل ته کې تاسو کوم څه کړي سپیس سیوا کړی دې سره راخاري یو ټریش ته مین تاسو کوم ډایرکټري سره روټ دی هغه ته موږ وایو هوم فولډر وایو دې پوښ می اوکې اوس راځو په ویکټر کې څنګه کار کوي شو اوس دا ډاکومنټ چې کوم دې څه کول غواړم ډیلیټ کول غواړم move to trash کوم ٹھیک شو بیا به ځکه څه کوم دا به امټی کوم اوس فور ایگزامپل زه چې کوم دې پلیسز تلار شم هوم فولډر کا او په دې کې مثال کے طور پر create a document empty file تماسو mehran.txt कोलावाली भी शुगर ना here is a document होंगे वही जितना पक्का जो बेसिक ऑपरेटिंग सिस्टम चल रही है लेकिन मिसाल के तौर पर दल की जमून कमांड लाइन चीज़ें अंदर सारे डास थे ना दल की डास हम किसी को कताले चीज़ें ना दल की नहीं या all programs कताले चीज़ें और दल की डास कताले चीज़ series command prompt दल सारे डास थे शॉर्टकट है सर दलते की मुझे कुछ CMD चाहिए उसमें बोल होगा ना और मिसाल के तौर पर जो बाड़ा मचे जमा सर पर D की सीरी ठीक है नमूंगा D फुल कलर में वो D चला उठ चुका मुंगा सोए DIR नमूंगा सर टोल भाई की कंपाइल में प्राप्ति वन चिकन में मुक्ता कारशी अगर बस कम सर अनकोर वाड़ो तो शायद आगे नु बोली हो तो उसमें सर के तरह स्काइप सेटअप फुल तथा कर सब है मता ठीक जिसदा फाइल रन कॉल वाड़म ठीक है सिर्फ जिदा वो मसला एंटर कमाना सर से फाइल रन ठीक है सेम कता कमांड लाइन वाली जो हमने को है सेम से हमने दे कमांड लाइन ठीक है और मिसाल के तौर पर जो वाड़म की उसे डिलीट करना दागे की कमांड लाइन की पहली तरीके थी फिर नो देसी चे कम द बैक ट्रैक कमांड लाइन ने भाई की पहले तरीका था सही है जो वाड़म कमांड लाइन खोला को एमन को डजन कमांड लाइन में ठीक है संचल थी मोस्टली बंदा यूज को बाय डिफॉल्ट साज को डायरेक्टरी कम ही अलते के मुंगा डी तवाड़ हो सही है बाय डिफॉल्ट सा डायरेक्टरी से रूट फोल्डर के कम इसका होम ठीक है दो वाला मिसाल के तौर पर पदी की mehran.txt देगा ना ठीक है तो सेम सीधा से कमा दादू का gedit माने खोला होगा gedit जमु सर यागा एडिटर दे एंटर करो आगे खोला हो ठीक है वो जुगाड़ में सीधा फाइल सीधे द mehran.txt पदी जगह पदी डायरेक्टरी के mehran.txt देगा ना नोट सब की लीशी पदी ने खाली नोट डायरेक्टरी से तो जुगाड़ सीधा डिलीट करना rm कमांड हम इस्तेमाल rm mehran.txt वो जो सर से शो कर डिलीट पता चलता प्लेस स्टार्ट से एंड दिस अदर फॉलो है तो सेम gedit खोला तो शोस दलते की सही करो हम बैच कम इस्तेमाल होगा जो जुगाड़ में अच्छी फायरफॉक्स खोला को तो जो लगे इंटरनेट हो गूगल फायरफॉक्स अलते की जब हम खोला वो फायरफॉक्स कमांड करना हो सका तो फायरफॉक्स तुम सर दे GUI पार्ट पे ग्राफिकल यूजर इंटरफेस पार्ट पे न टूल नमक की चीज़ को रमा google.com ज़माने से कनेक्ट इशू बाय डिफॉल्ट चिकम बैकट्रैक थे तो बैकट्रैक के साथ से नेट कनेक्टेड है हो इन केस चिकम ओल्डर वर्जन जी बाई के से नेट कनेक्ट नहीं तो भी सके दागे खपल कॉन्फ़िगरेशन के समझ नॉर्मली विंडोज की मुंगा जानते सको आईपी साइन का टोल कम एक नेटवर्किंग का ठीक है म्यूजिक हमने बदी की बामु का सही है इन केस मुंग गुरु जो मुंग सरा कम कसम नेट इस्तेमाल की नेट इस्तेमाल की वो जो जुगाड़ में चे जुफल आईपी हो रहा हूँ आईपी मुंग दल देखिए गुरु जमुंगा आईपी संगुरु जमुंगा आईपी मुंग गुरु आईपी config द कमांड
دا زموږ سره په وینډو کې دی په وینډو کې زه ما اف کنفیګ وو نو ما ته بس پته ولګي چې ما اف سره سوري آی پی کنفیګ صحیح اوس کته ته وګورئ ستاسو چې څونه ډیوایسز لګېدلي ان آی سی کارډز لګېدلي ان آی سی باندې الریډي ته پوښیږي नेटवर्क इंटरफेस कार्ड से करते हैं ठीक है पता है ये वो व्हील लाइन लगे दले वायरलेस था पूरा सी आगे तो सही साइंस में आगे खपल द एड्रेस थे मैं द आईपी एड्रेस थे द आईपी एड्रेस डिजाइन शवे सही ना हाँ दसी दतीन अलावा दीजिए पूरी सारी दा मेक एड्रेस थे दा नंबर नहीं मेक एड्रेस उनसे सही दा नंबर है ठीक है और दर पोर पोर पर कॉम्बिनेशंस की एक ज़्यादा सिंबल की द पोर पोर कॉम्बिनेशन की ठीक है और चार ही 1 2 3 4 ته ډیوایډ کولای شي په فور باندې د مثال کے طور پر زه ګورم ما سره دا وینډوز ده او په دې کې زه نن وته خپل براډ بینډ ته زوم دا کوم راوټر شي دی ای ډی سی ایل والا ته ٹھیک شو په دې کې ما وو ډیوایس انفو डी एच सी बी صحیح وزمون سره دا چې کوم میک اډرس دی ټیک شو دا د یو پی سی دا ډبل پی سی دا ډبل پی سی دا ډبل پی سی ټیک شو دا مهران د پی سی میک اډرس ټیک شو زمونږه کم دی دا دی زموږه پی سی د جی سافټ پی سی ټیک شو اوس که ته وګورې دلته کې 9 او 33 933 EB 933 او لاندې وګورم په دې کې ډېر شي بای ډیفالت زموږ په سیستم کې ډېر شي کارډز لګېدلي دي ته بیا خپل ګورئ जे सॉफ्ट पीसी जे अच्छा दे जमाना दलते की कम है E0 भी कम है ओके गरज दा چې زمو سره صحیح ستل کم د هر یو नेटवर्क इंटरफेस कार्ड से خپل یو میک اډرس ټیک شو دا خپل آی پی ټیک شو اې د آی پی ساين شو نو زمو سره پدې کې کاری د ډیفالت ګیټ وے دا په کوم باندې زمو سره صحیح नेट وزي بار تا که ساج کم ستاج کم ټریفیک راغون شي د اپیس هغه ټول آی پی ان ټیک شو او بهر وزي ټیک شو نیټ تا ټیک شو یا بهر وایډ ایریا नेटवर्क ته ځیناغه وسی डिफॉल्ट गेटवे बदलो बनी थी सही ना हाँ नो मूंग संग मालूम हुआ इफ़ खपल अंत कस्म मालूम है तो शो बिया तुम सर हर यो दगसी कार्ड चिकन दिसी ये खपल आईपी एड्रेस लगा तुम सर बस दादुम सर सर वर्चुअल बॉक्स होस्ट ओनली नेटवर्क दागे ते दाई साइन करा है शो दा वस वायरलेस लेन एडाप्टर छिदे आगे ता दाई साइन शवे दे ठीक शो دغه چې سره دغه جوړ شوی دا د سره څنور ټنلز دي ٹھیک شو کې دي چې سره صحیح صاحب کې یوي 2 3 ٹھیک شو اوس موږ درته معلومه کول کېږي नेटवर्क والا سوري لین چې کوم زوم سره دی ٹھیک شو د لین چې کوم دا کارت دی کړي هغه کیبل مال ته کې کنیکټ کوټ شو د ما سره انسټال دي صحیح ده دا هغه وباسي خپل میک اډرس خای شو خپل کنیکټیویټي دا وایي صحیح ده اوس دا کارون غل د څنګه کو ٹھیک شو हाँ सॉरी एग्जैक्टली हाँ मंगल तक यू तेरा तो स्वाड़ा में स्किल कौन माता पता लगी माता कम आईपी साइन शुरू है सही रहा जमा कम है मैक एड्रेस करने बस वो हम अलग के आईपी कैन पिक माउस अलग बस एफ करने ले वो सही अलग के माता खैची जम्मू का केस की चूंकि जम्मू सर से चल शवे दे द दे कंप्यूटर जी कम मेन कंप्यूटर दे दागी शेयरिंग शवे दे वर्चुअल कंप्यूटर सर ठीक शो द वर्चुअल कंप्यूटर कम एड्रेस दे गदा दे इथरनेट 0 दे अंदर साइन शवे दे ठीक है दागे मेक एड्रेस दगा दे आईपी एड्रेस है
IP एड्रेस था दे ठीक है 10.0.15 और जो कम बया 6 वर्ड IP6 कम दे IP4 और IP6 के फर्क है IP4 जो दे हम सर प्रीवियस वर्जन दे IP दा वो कम इस्तेमाल ही नहीं सही ना उस नवे रिवॉल्यूशन पर दिख रहा है IP6 मोस्टली रागल है ज़्यादा कंप्यूटर यूज़ कर रही है ज़्यादा कंप्यूटर यूज़ से गंदी सके IP वर्जन 4 इस्तेमाल है तो पाकिस्तान की शो कम नहीं भी राजी IP वर्जन 6 हम ऑप्शन है तो फर्स्ट मिसाल के तौर पर सरदा दे और तासु वाला प्रॉपर्टी वाला हाँ ना वायरलेस नेटवर्क्स ना मिसाल ये प्रॉपर्टी जो adapter property ठीक शो दलते की खैर जब सर इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 4 इस्तेमाली और कस्टक्स दुआना जी कम ऑप्शन पर गिराती सही ना वो बदे के इसको कम इस्तेमाल 4 वर्जन इस्तेमाल जो सेटिंग दे सकूं मैं 4 वर्जन को दलते की मास और कर दी ऑप्शन और का ऑब्टेन इन IP एड्रेस ऑटोमेटिकली मतलब दारे चीज़ हम सर दलते की ये DHCP सर्वर लगे दे मतलब PTCL वाला सीधा तखपल कम से किस्ता नेटवर्किंग से बाइक वहाँ पर DHCP सर्वर लगे दे तो HCP सर्वर से क्या कि हर यो कंप्यूटर का IP साइन है साथ दागा से जिसमें कंप्यूटर कनेक्ट ठीक है ना अगर तो यो पर IP वर्क है जो उसका कंप्यूटर डिस्कनेक्ट ठीक है ना दागा ना IP खत्म की बल लेवल की ठीक है मुझे कल जब सर देता ना कि obtain an IP एड्रेस ऑटोमेटिकली नो द कंप्यूटर जो तुम DHCP सर्वर दे ठीक है ना हम सर का IP रखे ठीक है कदम सर 12 घंटे उस तो जो इस्तेमाल ना होना IP से की बल जाती साइन या 24 घंटे उस दार यो कंप्यूटर पर टाइम की बंदे लिखो दी सर्वर वाले सही ना बस मिसाल का दोस्त वाड़ा मच जमा दा IP चिकन बदलते कि दाद चेंज को दाद की जमा सर IP साइन चियो माना है ना तो दिगनम चेंज को लेकिन बिया सब हम यूज द फॉलोइंग IP एड्रेस कि वक्त पर IP वर्क कमा ठीक है या बता के सबनेट मास्क पर कमा डिफॉल्ट गेटवे वर्क कमा अभी आज कम दोस्त DNS हम चेंज कर वाड़ा DNS हम चेंज को ले सही ना दाद में सर IP वर्जन 4 इस्तेमाल की ठीक है IP वर्जन 6 से हमने दारवान ने ठीक है और मतलब है जी अगर अभी सेम तो बस हमने सिर्फ सर भाई के सर IP वर्जन 6 में और पहले की जगह में इलेक्शन थी उदय IP ठीक है ये भी आपको पहले बारे जड़े नेटवर्किंग वीडियो स्ट्रीम आज होता हुए ताकि ना हुआ ठीक है दलदगी जमुन सरा इंटरनेट जीरो ठीक है दादम सर दाज कम जमुन शेयर शवे दे ठीक है का प्रीवियसली कम जमुन सरा कंप्यूटर बैकट्रैक वर्जन्स दिन बाई के से नेटवर्क बाय डिफॉल्ट पे से डिसेबल है ठीक है तो इसके बाई के नॉवल बाय नेटवर्क से के इनेबल के अगर पर कमांड है ठीक है कमांड है इन केस में तो आगे तलाट से दा कमांड है ठीक है और बस और कि मुकम्मल बस एग्जीक्यूटिव लिखे सीधे etc nd दा जगह मुंग से इनिशियलाइजेशन को बना मुंग वर्ड शेयर में सर्विस स्टार्ट को अगर पर अव्वल मुंग से को /etc या वैसे nd नेटवर्किंग स्टार्ट दिस बोलिए ऐसा की नेटवर्क की सही ना // तो बोल वो etc nd या नेटवर्किंग स्टार्ट सही और इसमें मिसाल के तौर पर रास्ता बदली सिस्टम में नेटवर्किंग डिसेबल है तो वैसे हुए नेटवर्किंग स्टार्ट बदलते के मूल्य के मिसाल नेटवर्क वैसे ही अब इनेबल सही ना और पदे बैकट्रैक 5 नंबर वर्जन की दायो कमाल दे एक शो चीज़ स्टार्ट कर दे देखो वो लिखे होगा दे बल तरफ भी समझ करना के स्टार्ट नेटवर्किंग वो जम सर जो इंस्टॉल दिनो स्टार्ट से नेट नो इंटर को जरूरत है सर्च के अंदर टिप का चलता इन केस द यूज दिस ऑपरेटिंग सिस्टम यूज के चाहेगा सही नहीं करने अद वेक्टर के बारे में खबर होगा वेक्टर सेशंस दे हम जगह बेसिकली उसको कमांड्स इज द क्लास ठीक शो अद वेक्टर चले द इंस्टॉलेशन तिगड़ी को यूजर को इंस्टॉल की संग सही रखो दा मिसाल के तौर पर मुंगा पे यो लाइव सीडी वानी इंस्टॉल हो लाइव सीडी को कम ने छो के स्पेस सेवा देनो डीवीडी पर इस्तेमाल हो ठीक शो नो तदा कम इमेज कम हम सर प्रोते आईएसओ फाइल दा आईएसओ फाइल बर्न का सही दा राइट का चाहता डीवीडी दा ठीक है अभ्यास हमने दिखाल कड़ा वो साथ सारा बोर्ड की भी लगे ना और तदा भैया वही इंस्टॉल और वाड़े करना नो तीन इंस्टॉल और मडारी की इस्तेमाल हो सही है बगैर इंस्टॉलेशन में दा कार है ठीक है
یا به USB کې هم دغسې کاپي کولی شئ د USB بوټ کولی شئ ټیک د هغې نه علاوه موږ انسټال کړی په څه باندې په ډیسک باندې په هارډ ډیسک باندې انسټال کړی دی په دې کې چې کوم ټولز دي د بیکټریک کې کوم چې به موږ وایو ټیک شو کوم چې په دې کې دي موږ دا ټرم زده کړو چې vulnerability assessment څه وایي صحیح او انفارمیشن ګیدرینګ به موږ کوو ټیک شو یا ریورس انجینیرینګ موږ ایکسپلویټیشن ټولز به استعمالونه غون په دې بیکټریک پیکیج کې موجود دي نو هغه موږ په خلاره دي یو ټول استعمالول زده کوو ټیک شو په کوشش به دا کې چې کله هم څه ټیسټینګ کې ټیک شو نه پکاره چې تاسو کې په نت باندې نه کې مطلب له او چې انټرنیټ باندې چې سیستم ته نه کې صحیح خپل ځان چرته لوګي नेटवर्क की जोड़ खड़ी हो या बनी टेस्टिंग के ठीक है वो इंफॉर्मेशन कलेक्शन के मुंह खबरी को वाले इंफॉर्मेशन बसन कलेक्ट को ठीक छो कदे बारे मुंह खबर उगला यो कमांड बनवरी जैसे कहा था तो उस मिसाल के तौर पर जो वर्ड हम चीज हमारा सर वायरलेस मिसाल के तौर पर सर वायरलेस डिवाइस कनेक्ट जैसी ना पर देखिए इसकी जब मुंह सर वायरलेस डिवाइस के बैकट्रैक सर कनेक्ट देगा ना असल کې د سیستم سره خو چې کوم دی سره وای فای ده خو هغه سیستم اکچولی څه چل شوی دی بريجینګ شوی دی ٹھیک شو ته مینلی دې څه کولای شي دې دا سره سلیکټ کوم ویچ اډاپټر اگر پس داش ٹھیک شو استاد سره څه شوی دی بريجینګ شوی دی تا ته کوم دی ډیوایس دی ٹھیک شو خو بیکټریک څه دی وایر ته کنیکشن دی شو لکه چې هغه څه بريج شوی دی هغه ځکه هغه اسی کنیکټ کینو کته اوس کته لوړ دي سره وایرلیس نیټورک سونه کنیکټ کړو چې کوم څه کولای شي IW config command دی نو وایرلیس ایکسټینشن صحیح او کوم مثال کې پر دا بیکټریک تاسو په یو سیستم باندې سټینډ الون انسټال کړئ مطلب چې صرف دې انسټال کړی و ٹھیک شو او تاسو کوم دی خپل وایرلیس کوم دی لینک کارت کوم دی یا وایرلیس لینک کارت په سیستم کې کوم دی بهر ایکسټرنل ډیوایس انسټال کړی شو نو بیا به سره اخلي دا هغه به ایز ا وایرلیس ډیوایس راځي ٹھیک شو په ریل سیستم کې په دې کې وریشن دي دا وپاره و سم موږ کوم دی کول شي یو ډیوایس دی ایکسترا ډیوایس راوړو هغه کوم دی سره کنیکټ صحیح په دې باندې کوم شي د کمانډ باندې IW config تاسو صرف دا چې تاسو وایرلیس نیټورک سونه دي ٹھیک شو دلته کې چې کوم زموږ سره په وینډو کې IP config چې کوم هغه سره تاسو وایرلیس پر لین ته مو خلاري ته خو هغه نه علاوه چې تاسو ورچوال اډاپټر جوړ شي نو هغه ته مو سره دا ورچوال اډاپټر جوړ شي ورچوال پاسورډ دی دا هغه ته چې کوم څه خای سبنیټ ماسک خای او چې کوم دی ورژن 4 ایډریس یې خای ٹھیک شو هغه نه علاوه څه نو کته سوچو کې تاسو سره دلته کې ایډریس دی इंटरनेट एड्रेस था और ऐसा तरह खबर है कि सा इंटरनेट एड्रेस थे ठीक शो वस पदीजी किस्सा इंटरनेट एड्रेस थे चेंज है सही है ओके वस मुंग दिस चल कोची बिगट्रेक बेसिकली मुंग यूज द कुछ या संग बचने वस मिसाल कर क्लियर कॉल वाला मटिक शो सब वाला क्लियर पूरी हो क्लियर बिश ठीक शो अदो सेम दा बैकट्रैक पर टर्न आपको संगा टेक्स्ट ऑन सर्वर को खराब शट डाउन बो बेसिक कमांड्स में दा टेक्स्ट वॉस बमु सको मख यूजो टेक्स्ट او चमके दम फुटप्रिंटिंग स्टेज दे टेक्स्ट वो फुटप्रिंटिंग स्टेज के बमूंगा बैकट्रैक ना टूल्स इस्तेमाल हो टेक्स्ट इंफॉर्मेशन چې कलम कलेक्ट को सिस्टम पर बारे की या जों सर कम नेटवर्क ته هغه مثال के तौर पर वेब दे ٹھیک شو دای به باره کې نو سر یو ټول استعمالېږي HTTP ټریک پتا وایي صحیح څه دا وایي تک به وګورئ خیر په حساب پګه ٹھیک شو HTTP ټریک چې کوم سره ټول دی د دې مین آیډیا سره آیډیا دا ده کنه که مثال کې تر پروس یو ویب سایټ دی ٹھیک شو او دا غینه موږ سه انفارمیشن وګورو آنلاین ټیک شو دا غینه دا خطا کنه لیکوس ادم ټارګټ ته موږ دا په واره کې انفارمیشن سټرکچر دا غیر سټډي کوو صحیح دا غینه خطا ده چې موږ سو هغه لوکل ځان سره سیو کوو ټیک شو لکه مثال کې تر پروس سره ټارګټ په دې کیس کې یو ویب سایټ دی
موږ همیشه د پاره خاص کوو صحیح ده خپل ویب زوار سره ټرای کوو صحیح مثال کې دا سیستم د دوسری دا ځان سره د انفارمیشن لوکلی سیو یو طریقه دا یار ستلو کې سیو ایز وای دا پیج په سره شي کنټرول ایس وای یا سیو ایز وای چې سره دا پیج سیو شي ٹھیک شو او زه غواړم چې دا غون ویب سټ د مسره سیو شي لوکلی سیو شي سي دا غیر لپاره موږ استعمالو HTTP فريق یو ټول د وینډو لپاره یو ویب سټ د اساس کې لوکلی سیو کې موږ یو شارټ انټ ویب سټ کوم سیو کو صحیح ده او بیا به ګورو چې دا کار موږ په بیک ټریک کې کوم څنګه وکړو صحیح ده دا ټول به استعمالو په بیک ټریک کې کوم ټول استعمالي کې موږ سره w get one دا دې نه ډاونلوډ کولای شئ شو غالبا زما سره ډاونلوډ ډیټ زه بیا به ډاونلوډ کوم دې چې کوم لیټیسټ ورژن یا ورژن دې نه راویل تا چې کوم ټارګټ دی دا ویب سټ سره لوکلی سیو کول لوکلی ګوري لوکلی ویل سی ډېر آسان انسان کمفورټیبل مثال के तौर पर मैं वर्ड दूं टारगेट से जे सॉफ्ट डॉट की के ठीक है और मान लो कि वाला वर्क सर जमा टारगेट जे सॉफ्ट से टेक्स्ट ने जमा जे सॉफ्ट हो अगर पसंद देखिए और कैटेगरी और बेचारा जे सॉफ्ट सिक्योरिटी एफएन टेस्ट जे सॉफ्ट वर्ड में कार रहा है सेव की कम से बस ये बड़ी जगह तो उसमें जे रही वो डी की सेव को डी की और उसमें जो डी की बड़ी के म्यूजिक से फॉरवर्ड में सेव कर लें सही ना ये पर एप्पल फोल्डर की प्लेदा सही ना सी की माय वेबसाइट फोल्डर पे अगर ना बस बोलते कि और के लिंक पर के ठीक है देखिए बस मिसाल के तौर पर मोर का लिंक है jsoft.vk ओके या तुम सर वेबसाइट जल्दी के ऑप्शन होगी जी डाउनलोड वेबसाइट प्लस क्वेश्चंस गेट सेपरेटेड बाय हर सा ठीक है देन बस देखिए सेट ऑप्शंस हो ठीक है स्कैन रूल्स जिससे सब स्कैन किया जो उसमें चलाते कि इमेजेस पर आती इमेज जूम रख ला zip फाइल जूम रख ला तो शो नहीं ना वीडियोस फाइल रख ला उनसे अब सर्वर में ओके वे हम सर्वर नेक्स्ट और फिनिश करते फिनिश विद अब स्टार्ट हो जाएगा मेरा आगे ना मुझे कंप्लीट होल डाटा डाउनलोड करें कागज कम से हमारा सिस्टम नहीं कर सकता उसके कम से ऊपर मार क्लिक हेरो तो जदों सर आगा मेन पेज दा दे तो सी तलाड़ से माय वेबसाइट्स बस इंडेक्स थे ठीक है और बिया सा जैसा वाला पेज सी आ दलती है और आगे फाइल्स अलीबन सेशन देम बस ट्राई को तरीका सिर्फ इसका कर दिया हमने जब भी स्कूल को पता रहता है तो उसमें जारी वेबसाइट के लिए कौन से करना तो लिंक पर कौन सारी वेबसाइट ही हड़ा सी हाँ सेट ऑप्शंस ठीक है अगर बस कर देते नेक्स्ट फिनिश दो जागा वेबसाइट से क्या वन डाउनलोड के मेन द टूल पर यूज बन जाने जगह जान पोहा का बस समूसरा
माय वेबसाइट फोल्डर की W3 स्कूल लागली भाई के सर ला फोल्डर है भाई के सोने के अंदर डेटा चीज़ वांट सेव की से لازم سره XML دی هغه چې باخره چې کله ټول فینیش شي سره بالکل ویب سایټ کوي چې دې فینیش کیږي دا غي په دوران کې موږ څه کوو زو او چې کوم دی په بیکټریک کې دا کار بسن کیږي W get to په ځواني یا ورن فورورډ انفارمیشن کلیکشن یو ذریعہ دا شو چې موږ ډایرکټ استعمال کوو د انفارمیشن لپاره دویم چې کوم دا ویب دا وینه خو نیوز ګروپس چې کمی کنه د هیکینګ ټیک شو په کار چې راځي سره موږ پټ شي پاتې شو دا کمانډ سم زده کړل کنه آی پی میک اډرس څنګه معلومیږي ټیک شو دا غیر علاوه خپل لوګن خپل څنګه معلومیږي دا خبرې مو زده کړل زموږ سره چې کوم دی سو ویب سایټ سي ټیک شو هغه باندې چې کوم دي سره صحیح نیوز پراتی نیوز ګروپس بیکاز موږ راغله لوکل نیوز پرس کدي هغه هم صحیح ده کپنو بارو کې کوم دی آی ټي نیوز چې هغه هم صحیح ده هغه یو نیوز کوم دی ما سره دلته کې دا خاري د hackernews.com غو سره یو ویب سایټ ټیک شو بده باندې چې د هیکرز مطابق نیوز it was the legally 10-year-old boy becomes the youngest bug bounty hacker bug bounty hacker باندې ته کوی څه ته وایي ٹھیک ہے بګ معلوم کړو دا کنه پسې کوم څه کړو دا bug bounty program په تر باندې او ته ویل شي talent has no age اگر ایسا ور کړ winning 10,000 bug bounty from Instagram چونکه प्रोग्राम जो है Instagram में सोशल Facebook तेरे से बंदियो सोशल मीडिया वेबसाइट थे नो पकार दे इंफॉर्मेशन कलेक्ट के ٹھیک شو نو چې کوم نیوز ګروپس دي چې هغه ډیزاین کړي ٹھیک شو په نیوز ګروپ باندې سي خلکو مبارک انفارمیشن پاتې صحیح ته دین علاوه زموږ سره جاب لیسټینګ چې کوم ویب سایټ سي چې کوم باندې جاب ورکړي لکه اوس موږ پر ټول لفظه एग्जांपल OLX रोजाने को OLX वर کوم چې سافټ ورکړي ٹھیک شو बस ګور چې OLX باندې چې سافټ والا سور کړی دي کنه ٹھیک شو یا زما OLX ور کوم کم کمپنی IX bot یا زموږ سره یو بل ویب سایټ دی ٹھیک شو دا غو علاوه لکه ریسنټلی زموږ کمپنی چې هغه په roos.p کې زموږ سره ویب سایټ دی جاب لیسټینګ ٹھیک شو ای جابس سره ګوري roosy.p بس هغه باندې موږ ستل کړو هغه باندې موږ ورکړه اشاره موږ ته کس پکار دی ټیک شو جاب لپاره نو تر هغه تاسو کړه ته یاره ټارګټ زموږ هیکس باټ ته ټیک شو او زه غواړم چې هغه ورکې انفارمیشن ستا ورکو هیکس باټ روزي ډاټ ټیک شو تا درا کولاو کو شو دې موږ بل براوزر ته وسه صحیح as a user ورته زموږ چې کوم ټارګټ د هیکس باټ ټیک شو دا په باره کې موږ سره انفارمیشن یاره چې دی په کوم څه کې اسلام آباد کې ٹھیک شو دلته کې جاب ډسکرپشن چې کوم مینشن شوی دی ٹھیک شو देखिए मे बी چې पर्सनल کانټیکټس نمبرز دا ورکړي ٹھیک شو په دې کې څه کې نشته نو جاب لیسټینګ ویب سایټ سی OLX چې پای کې کانټیکټ نمبر ورکړي پرس کړي ٹھیک شو دا علاوه مخکې ویلو یو ټول ویلو who is ویلو who is موږ ته پته لګیدل چې یاره مثال په تور پر دا ویب سایټ دی ټیک شو اوس مثال کړه موږ غواړو چې کس واره کې انفارمیشن کلیکټ کړو ټیک شو اوس who is .net چې کوم دی هغه زلاړم ټیک شو د علاوه زموږ کوم ویب سایټ دی
هغه نم چې کوم دی هو اس کولی استعمالولی شي ټیک شو. بس उसका जो hosting डॉट क्लाउड का तो मुझे कम hosting सेक्शन में थी मुझे उनके hosting कंपनी होगा ना देखिए तो मुझे कम एकदम सरसरी वो इस ऑप्शन ही बस तो कम दे ना और को जो सॉफ्ट डॉट थी है या हेक्स बॉट बल सपोर्ट को चलो हेक्स बॉट टेक अब वैसा को हुई इस डोमेन चे और सर्च में डोमेन चे कम दे दागा ना स्टार्ट से पकड़ दिया ठीक है the page http not single correct http colon letters numbers I hyphens are allowed दलते कि कम तो उसमें टारगेट बारे की इंफॉर्मेशन डाटा वो वाड़े नो तो मेनली बस सिस्टम मनी पोए है ठीक शो ची सिस्टम की तुम सर सी नॉर्मल जहला होस्टिंग वाखली ना हो सके कम डोमेन या वो अगस्त या डोमेन की दागा पर्सनल इंफॉर्मेशन खल को दकाई ठीक शो नदी वजनी होस्टिंग कम की और कैसा प्राइवेसी दोबारा ऑप्शन ठीक शो वो जम सर तक देखा चेहरा तेरे चा सर होस्टेड वो डीडी सर होस्टेड थे ठीक शो दागे ने अलावा सोखते ठीक शो तो इज्जत करना कर सोखते ठीक शो तो करता मिसाल के तौर पर बलि कब नहीं तमिल मजा बता खैम सोखते हैं बस समझ सर दे h at सही चक्कर सिर्फ वो वेरीफाई हुआ ठीक है वजन तक किसी सर इंफॉर्मेशन लग ज्यादा है हाँ करी दचा सर दे दचा कोन बंद रजिस्टर शवे है ठीक शो सही और दागा सर टोल एड्रेस डेटा छोड़ रहा हूँ ये द इंफॉर्मेशन मुझे कलेक्ट करो सही चा बारे की कंडे जो उसमें कंपनी नंबर से दे फोन नंबर से डेटा कंपनी कैलकुलेट होता है यदि वजह कंपनी सवर के चिम संग दर यो कंपनी वाई जगह हमारी इंफॉर्मेशन कंपनी चाहता ना कार्य की ना अगर पारा से कहीं अब वो जी कंपनी प्राइवेसी द पारा जी कंपनी सर्विस वर्क के चार दाखिल पूरा प्राइवेसी प्रोटेक्ट होस्टिंग कंपनी ठीक है मेन आइडिया मैंने पहुंच में ओके द दे अलावा जी कंपनी हु इज कुतुबानी या हु इज होस्टिंग कुतुबानी मुंग मालूम चार चा सर रहा होस्टिंग है ठीक है DNS lookup donc सर NS lookup जो कंपनी सर यो वो टूल देता है मुझे हमारे वजह से बस मिसाल के तौर पर NS lookup मेन आइडिया था NS lookup था पूछो चमंग सको दागा DNS से कंपनी से ट्रैक को IP एड्रेस और होस्ट नेम जो उसमें ची दागा नुम सदे आखिर स्पॉट होस्ट नेम ची कंपनी नॉर्मली डोमेन नुम तो है ठीक है IP एड्रेस ची कंपनी दागा IP नुम वो समझ सकते हो आखिर स्पॉट वाला IP जो मालूम है उससे बताओ पिंग होस्ट नेम मतलब बफल वाले IP रश द एड्रेस थे ठीक है और मेल ची कंपनी द ईमेल बॉक्स थे ठीक है सन से इंफॉर्मेशन आगे बाहर की तरफ कलेक्ट है और IP स्था IP ची कंपनी वही दादा दे IP ची कंपनी चली गई ठीक है और दा कंपनी ची कंपनी IP से दादा NS lookup ची दे तदे पत्र बने मुंग सको DNS स्कूल ठीक है फुटप्रिंटिंग ची मुंग को ये न्यूज़ ग्रुप इस्तेमाल हुई है लेस सर्वर के बारे के आइडिया था इस दका चे लेस सर्वर दिसी के ना जमुंग सर हैकर्स ठीक शो या सिक्योरिटी स्पेशलिस्ट ठीक शो अब वही वेबसाइट जाने जोड़ कड़ी ठीक शो अब अगर वेबसाइट बनी अब चल गए मिसाल के तौर पर सिक्योरिटी बारे खबर की चियारा एंड्रॉइड की मसला रहा एंड्रॉइड ज़्यादा मसला रहा ठीक शो
نو ته چې کله د دې قسم خلکو سره په ټچ کې ټیک شو نو هغه تعالی څه درکې انفارمیشن درکې ټایم ټو ټایم ټیک شو نو مین طریقه څه ده طریقه دا ده لیس سرورز ایمیل لیس سرور چې دي داغه مین آیډیا دا رچی ته هغه ویب سټ ته لاړ شي هغه سره وسان څخه سبسکرایب کړي ٹھیک شو نو ستا ایمیل چې کوم دي شي هغه ته لاړ شي ٹھیک شو او هغه چې کوم دي چې هغه ایمیل باندې ته ټایم ټو ټایم څخه ایمیل کوي نو د ایمیل په تر باندې ته کوم دي څه کوي ډیټا کلیکټ کولای شي ٹھیک شو دا چې کوم دي ډیر شي ویب سایټس دي موږ څه کو دا ایگزامپل ورته وایم چې بیسټ نارملی طریقه دا لکه لیست اپ او سرور کوه لیست اپ لیست سرور ایمیل لیست سرور hackers لکه څنګه سره پکې یو دا دی سیک لیست ٹھیک شو اوس دې ته تلاړې ډېر شي ویب سایټس کې دي چې ټایم ټایم ځینې باندې دي شي ځینې ځای کولاوي دي شي او دا پکې مشهور دی چې اوس دلته کې راغلی ټیک شو د دې نه چې کوم تاسو سلیکټ کړئ انفارمیشن ټیک شو ته اوس یې ما درته په اړه کې انفارمیشن راوړم ټیک شو دا غیر پس کوم دې سي سبسکرایب د پاره چې کوم څه اپشن یې ته بل رجسٹر شي ټیک شو او تاسو سبسکرایب بشو در د دې چې کوم انفارمیشن یو غیر سره راځي ټایم ټو ټایم په ایمیل باندې راځي ټیک شو دغه وځه د ایمیلینګ لیست ته مثال के तौर पर था कि सो इन ऐप डेवलपमेंट हो दा ग्रुप्स थी सी पदी कस्तो है यार माता दे डेटा का और क्या होगा जरा भी कैसे यार इंफॉर्मेशन प्राप्त की होगी सब्जेक्ट्स में तो ये सब्जेक्ट सेलेक्ट हो पाएगा बनेगा आर्टिकल को ठीक है बल्ले सर्वर बने पोश पे और मेनली तो जब जगह करे उसको ग्रुप्स तर कंप्लीट हो आइडिया دا د ایمیل لیست سرور چې ته کوم دي سره کې دوی سره سبسکرایب شي دایره دا نه پس تاسو سره د ایمیل لګي ټایم ټو ټایم نو چې دا لاس د انفارمیشن او غلا اوس موږ چې دا ډېر ویب سایټ ته چې ما اوس په دې ټیم څو کو کینسل کو شو چې سره به کم چې شوی چې هغه ویني وګوره دا په لوکل دی صحیح او څنګه چې کوم دی حالت کې چلیږي چې کوم دی دلته کې چلیږي دا فول کمپیوټر نو مثال کوم ټارګټ دا غوډه چې کتلې شي لینکس په دغه مو لګیدلی بیکټری کنه بیکټری کوم چې ته موږ چې کوم دی ډبلیو ګیټ ټول وې موږ چې دا ځوان لګی دا دوران کوم څه نور انفارمیشن شیر کړه دا نه لګیدلی hang شوی دی وګورئ بیکټری پر نه فیسبوک دا به ریسټارټ وکړي دا ون په ایچ ډی ټریک وو شوی کنه नेट क्राफ्ट को मोबाइल है सही है वेब एक मशीन मोबाइल है आर्काइव चागल लेगी बात दौरान जब मुझसे कुछ और इंफॉर्मेशन का शेयर को अब स्टार्ट देन बस दवारा शिला इंडस्ट्री के ना असल के मुंगा मेमोरी चिदा कम ओवर कड़ी देता चार्जर बोलो लैपटॉप
सवर कम और स्टार्ट एक्स देवले की दे orang की munga slides को मिलाश में थी वाजिया को ये पर मुरा गालिस स्पेसिफिक आईपी एड्रेस कम दे सिस्टम आर्किटेक्चर मालूम है किसी आर्किटेक्चर मतलब से जब बनी कम स्ट्रेटजिकली मुझे पता हो जेर दा विंडो दा दा दे सिंग दाग में तक बिया मुंग चली सही ना एक्सेस कंट्रोल लिस्ट बनी जनरली बिजान को एक्सेस कंट्रोल लिस्ट तो इसी कल ना कल मुंग बोलो चेयर तुम सर सिस्टम से शी सीखे वर्ड ठीक है नगर फार्मूसो को मेक एड्रेस रा वाली शो आगा चिकम ने सर लिस्ट को लगो मुंग यार दा मेक एड्रेस से गदा ही लाऊगा क्योंकि उन्हें तो मुंग सर एक्सेस लिस्ट को ठीक है लेकिन जिकम कसाउन तो एक्सेस वर्क ही ना आगा तो सब करता जा सर नोट ला नॉर्मल एक्सेस लिस्ट देता हो सही है आईडीएस पर मुंह खबर करो इंट्रूजन डिटेक्शन सॉफ्टवेयर कम सिस्टम चीजें यूजर नेम ग्रुप्स देवन फर्दर मुंह खबर को हम देखम जे नेटवर्किंग वीडियोस दी जकड़ में भाई के पुकार इस तरह के नवाजे शेयर ग्रुप्स की कंडीशन जुड़ेगी ठीक है राउटिंग टेबल्स ठीक है एसएनएमपी तब जगह तरह के नवाजे डीएनएस होस्ट नेम माने उसको जो है ऐसा तो डीएनएस की कम दे मेनली मुंह आईडी भी डीएनएस संग आईडी था यो तरफ आईपी था बल तरफ दूसरे दाई अगर होस्ट नेम दे ठीक है उन आगा कम कॉमन्स किसी कम दे सही दागे लिंक शिवी कम सर सो आईपी वर की नागा चढ़ते सी अगर सर्वर दिस शो पचास में डोमेन नम सो वर की नागे डोमेन नम चाहता पॉइंट शिवी यो खास आईपी था पा डोमेन नम बन मुंदे सर वड़ी या कंप्यूटर रवड़ी उस गूगल वाले जगह आईपी था आईपी बनी में एक्सेस कोलेशन वो आईपी ने लाओ बस एक्सेस कोलेशन डोमेन नम बनी एक्सेस कोलेशन सही नेटवर्किंग प्रोटोकॉल बने था जगह पुकार दे चकते ली सही ना टीसीपी आईपी स्प्लिट डीएनएस से तो स्प्लिट डीएनएस दे तो वही कि मिसाल के तौर पर जो सर पर लोकल वो किस्म डीएनएस ये पब्लिक डीएनएस दे और सर प्राइवेट डीएनएस दे ठीक है पब्लिक डीएनएस दे अगर लगा मिसाल तौर पर देख केस की पीडीसीएल वाले जिकम डीएनएस सिस्टम देना आगा दे ठीक है और आईएक्स बार जिकम दे फुल डीएनएस सिस्टम दे ठीक है जिस आउट फुल डीएनएस सिस्टम मेंटेन कराए ठीक है और द डीएनएस मेन आईडी असर है डोमेन नम पॉइंट चाहता आईपी था ठीक है उस मिसाल के तौर पर तो यो आईपी एंटर के योनु में एंटर के वो आगे कम दिसता पब्लिक रिकॉर्ड की नहीं वो पब्लिक डीएनएस की नहीं म्यूजिकल बकी आगे बाजू कम दे पागोनु बने तक नहीं सी नो प्राइवेट डीएनएस दे बारे पर सिस्टम की सिर्फ मेंटेन की सही ना प्राइवेट डीएनएस पे कम दे लोगो गुरु दिया बजे कम दे खपल पार्ट आवे को ऑफिस लॉट शो जमु सरा सी की विंडोज की खबर है ठीक शो विंडोज की सिस्टम 32 ड्राइवर्स वधी की टीसी वधी की फाइल दे होस्ट्स वधी होस्ट फाइल की सही लोकल डीएनएस मेंटेन की ठीक छो तो इन केस कदम फक यूज दी ठीक छो दोस्त वाला मचे दपन पेट के ओपन कम ठीक छो करन एज एडमिनिस्ट्रेटर शर्त बताई जब चूंकि बस सी के फाइल को दबा एज एडमिनिस्ट्रेटर रन के कदा बना ओपन की सही ना चेंजेस को वगैरह से की और दा डायरेक्ट या देखो मेरी लाट से फाइल ओपन हो सी डायरेक्ट रहता लाट से कंप्यूटर सी विंडोज विंडोज की सिस्टम 32 या ड्राइवर्स या etc या फाइल नेम होस्ट दम सर द प्राइवेट डीएनएस एग्जांपल ले इधर जी के लिए 127.0.0.1 द आईपी जी चाहता पॉइंट छी लोकल होस्ट वो द आईपी जी कने द हर कंप्यूटर से हर कंप्यूटर की द आईपी द अगर लोकल एड्रेस तो हर कंप्यूटर की डिजाइन छी अब लोकल एड्रेस रे 127.0.0.1 ये तमुम कल नकल होय मिसाल के होम स्वीट होम ठीक छो जो सर 127.0.0.1 सती खबर है होम था सही तुम कंप्यूटर का जो कम पब्लिक सिस्टम जी भाई के बस यो तरफ सर आईपी था वागा आईपी चाहती सेंच हो गया यो नूम ते सेंच है मिसाल के तौर पर दोस्तों हम जल्दी की मोर कुछ यार जमून सरा ping export.com दागे आईपी सरा 166 62 638 166 62 638 दादून सर दा एक्सबॉट सर आईपी दा ठीक छो दोस्त पे मां
چې کله زه ورکم mehran.com چرته دې لاړ شي د آی پی دې لاړ شي زموږ په پبلک ډي ان اس څنګه تللی کېږي لکه تاسو mehran.com ته ورکول به راځي په دې فایل کې وي پوری هر کله چې تور کې ihexbot.com ورکه هر یو ډومین نمبر کې اول په کوم ډي ان اس کې کتلې په پرایویټ کې کتلې په پرایویټ کې نه نو ال چرته پبلک ته او د پبلک ډي ان اس کوم دی هغه څنګه ساين شي هغه د راوټر ته کوم دی ډي ان اس آی پی ساين شي د راوټر کې اب موږ وګورو صحیح اوس مثال کے طور پر دلته کې ما ورکو mehran ping mehran.com ورکو نه mehran.com څخه بل څوک نه بهر بل څوک نه چې mehran ping کا خبره ها د زبوک باندې یو بل एग्जांपल د خپل لوکل سرور به سٹارټ کوم ویم چې کوم دی چې شروع کړای کنه और एग्जांपल वाज एक और सीरी कंफ्यूजन है ये सब वाड़ा हूं दे बस के सरंद लेगी स्टेप कमोन सब साथ लॉक टाइम को स्टार्ट को दल देखो सर कम लोकल होस्ट लोकल होस्ट मतलब सर कम सर्वर तलाश 127.0.0.127.0.0.1 هغه تلاش دي او زه دلته کې دا غي په څور کوم آی پی ورکوم چرته وځي په لوکل سرور ته ٹھیک شو اوس که مثال کے طور پر زه د دې په ځای سوال غواړم دا ډومین نوم دې چینج کول غواړم زه خپل هوست فایل ته راغلم دا سره هوست دی ٹھیک شو هوست txt فایل دی اوس هغه ریل فایل موږ چینج کړی چې کله موږ سیو کوو کنه اصل کې هغه اپډیټ شوی ځکه نه دی کنه چې موږ څه چې کله سیو کوو نو د txt فایل هم سیو open with open وڅ کله زه بدی کې دا اوپن کوم یو خبر بګی دا چې دا بسې از ایڈمنسټریټر باندې اوپن شي اول بدا از ایڈمنسټریټر ضروري ځکه چې موږ سره فایل بسې کې چې ماډیفای کول غواړي کنه دا زه به تاسو کولای شئ زموږ سره دلته کې بس حال فایلز وو زموږ سره هوست فایل چې لیکل غواړي ٹھیک شو په دې کې ما څور وو د لوکل هوست په ځای څور کو mehran ورکو چې باید یې سره کوم چې ډومین نوم څنګه ځای کړی دینه پس به څنګه سیو کو په دې فایل باندې سیو کو چینجز په دې سیو شو او this file is read say error ko this file دا فایل چې کوم دي سره ریډ اونلی دی ٹھیک شو نو د دې پرمیشنز مو چینج کولی شو چې چینج کیږي نه یوه سکیورټي لګیدل ٹھیک شو نو پرمیشنز ته موږ راشو ایډیټ شو د پرمیشن به چینج کو چونکه دې باندې فل کنټرول نشته کنه as administrator به داسې کوی شي special permissions modify څنګه ریډ اونلی دی خیر دا چینج کی ته ټرای وکړم صحیح اوس موږ کوم نشر تر ټاپک نه بل پالټ صحیح دا په دې طریقې چینج کیږي زما چې کوم د ویډیوز وګورم صحیح موږ څنګه چینج کړی چې کله دا چینج کړي بیا به صحیح د لوکل هوست په ځای په څور کې mehran وکړي ٹھیک شو دا فایل سره سره راغلی لوکل ستاسو لوکل ډي ان اس ٹھیک شو پرایویټ ډي ان اس په پبلک ډي ان اس کې هم د یو طرف ته انټری آی پی والا بل طرف ته ډومین والا ٹھیک شو هو الته کې کوم څه بیا د سلو باندې شي کولای چې هر یو چینج کوه هغه بیا څه کې کوم هوسټینګ کمپنی سي
هغه اصل کې ډي ان اس خرڅای خپل نه چې اوس مثال کے طور پر د یو هوسټینګ کمپنی د سونه ډومینز هوسټډ دي خیر هغه د هغه چې کوم دی ډي ان اس بیا څه کې پبلک کوي لکه شو هغه به چې کوم دی پی ټی سی ال او بل کمپنی ورګو نه هغه ته بیا هغه لیس کولر شیر د ډومین مې دی آی پی ته ځه پوه شئ دا دنیا پسې د باندې خلک څنګه ډي ان اس مینټین کوي वो प्राइवेट और स्प्लिट डीएनएस को स्प्लिट डीएनएस की वजह से ही स्टा सर प्राइवेट डीएनएस और पब्लिक डीएनएस प्राइवेट डीएनएस की तो रिकॉर्ड मेंटेन के ठीक है पब्लिक डीएनएस की सी सर इंटरनेट वाले रिकॉर्ड मेंटेन की ठीक है यो टूल दे هغه ګوره د ریموټ ایکسس د لپاره استعمالېږي صحیح ټیم ویور په تو باندې موږ څه کوو او ورش هغه د علاوه موږ سره په وینډوز کې خپل توشته وی پی ان ډایل اپ یا چې دي سي وینډو کې خپل ریموټ توشته په تو باندې موږ څه کوو شو بل کمپیوټر ایکسس کولی شي نو کوم مثال کے طور پر موږ د چانس میلاو شو دایره موږ یې ځای کټ پته ولګو چې یار دا ټیم ویور باندې ایکسس کیه سیستم ته شو هغه پاسورډ موږ یې سپیا غواړم موږ یې سپورټ شو موږ خپل ایکسس میلاو شو موږ څه کولی شي هیک کولی شو और तो खपल लास्ट टॉपिक बन गया स्लाइड्स की दास से जो मैं कवर किया ठीक है टॉपिक सो मंग दावे स्विमिंग सर सो डब्ल्यू गेट यूज से वो तो वाला मा डब्ल्यू गेट पुत्रबानी स्पेस ठीक है जे सॉफ्ट.पी की कमेंट पेज है इंडेक्स डॉट एचटीएमएल आउट डाउनलोड करो वाला فایل سره څه سیو شو صحیح په دې وړم چې هغه وګورم چې شته کنه ټیک شو جی ایډیټ زموږ سره کوم ایډیټر د نس په پاګې باندې کولو کړم چې په روټ ډایرکټری کې کوم index.html نه را کولاږي چې سافټ فایل سره کړه ورسره کړه دې اول طریقه سره پلیسز تلاړ شي او په هوم فولډر کې دا فایل سره کړه سیو کړه دا اوس قتل وړي نو کله کله د لوکل کاپي غوښتلو لپاره موږ څه کوو ډبلیو ګیټ استعمال یا ایچ ټی ټی ټریک استعمالو ٹھیک ده any question sure دې باندې پریکټیس وکړه چې تاسو تاسو شو ډبل کلاس شو 1 घंटा 2 منټه اوکے